बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद कहेंगे और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। तो दोस्तों, आज की हेडलाइंस में आप जान सकेंगे, भारत ना भूले हम वही हैं जिनसे 27 फरवरी को सामना हुआ था। DGISPR ने भारत को भारत की औकात दिखा दी। पाक फौज का मैशियत की बेहतरी के लिए रजाकाराना तौर पर दफाई बजट में इजाफा न लेने का बड़ा फैसला। टैक्स चोर हो जाएं तैयार, वजीर आजम का 30 जून के बाद टैक्स चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन का बड़ा फैसला। ट्रंप थ्रीसा में मुलाकात, बरतानिया में अमरीकी सदर के खिलाफ मुजाहरे। आसिफ अली जरदारी की गिरफ्तारी, चेयरमैन नैब ने आसिफ अली जरदारी के वारंट गिरफ्तारी जारी करने की मंजूरी दे दी। OIC के इजलास में पाकिस्तान ने भारत को मुकम्मल तौर पर नॉकआउट कर दिया, अमेरिका और इसराइल नाराज, अमेरिकी माहिरीन के हैरत अंगेज इंकशाफात। हवावे सार्फिन के लिए अच्छी खबर, सार्फिन बेफिक्र रहें, पाबंदियों के बावजूद फोन चलते रहेंगे, हवावे कंपनी का बड़ा ऐलान। जंगी जुनून में मुब्तला भारत का अरबों रुपए खर्च करके जंगी हेलीकॉप्टर खरीदने का बड़ा फैसला। ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई का इम्कान हमेशा से मौजूद, बातचीत को तरजीह दूंगा, डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को खबरदार कर दिया। अफगान सदर अशरफ गनी का 27 जून को दौरा पाकिस्तान का ऐलान। जी तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की हेडलाइंस। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। खबर के पहले हिस्से में बात करते हैं। DGISPR ने भारतीय मीडिया को आईना दिखाते हुए कहा है कि भारत ना भूले हम वही हैं जिनसे 27 फरवरी को सामना हुआ था। तफसीलात के मुताबिक पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना है कि बजट में कटौती के बावजूद किसी सूरत दफाई और सिक्योरिटी मामला मुतासर होने नहीं देंगे। मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना था कि भारतीय जाली मीडिया दफाई बजट पर मर्जी के तज्जिए पेश कर रहा है। DGISPR का कहना था कि पाक फौज ने इसी बजट के साथ 27 फरवरी को भरपूर जवाब दिया था। हमारे पास जवाब देने के लिए सलाहियत और इस्तेदाद है। मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना था कि पाकिस्तानी कौम मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। बजट अहम नहीं, अज़म और हौसला अहमियत रखता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। फौज का राशन, सफरी अलाउंस और इंतजामी खर्चात में भी कमी का बड़ा फैसला। वजीर आजम इमरान खान का ट्वीट। तफसीलात के मुताबिक मुल्क की मैशियत की बेहतरी के लिए पाक फौज का बड़ा फैसला सामने आया है। कौम के लिए ईद का तोहफा देते हुए पाक फौज ने रजाकाराना तौर पर दफाई बजट में इजाफा न लेने का बड़ा फैसला किया है। ये बात वजीर आजम इमरान खान ने अपने ट्विटर पैगाम में बताई। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी फौज के इस रजाकाराना इकदाम को सराहता हूँ। मज़कूरा फैसला हकीकी कौमी अदारे की हुब्बल वतनी का आकाश और एहसन इकदाम है। पाक फौज ने सिक्योरिटी चैलेंजेस के बावजूद दफाई खर्चात के बजट में कटौती मुल्क की माशी मुश्किलात की वजह से की है। वजीर आजम इमरान खान का कहना था कि फौज का राशन, सफरी अलाउंस और इंतजामी खर्चात में भी कमी का फैसला किया गया है। इसके अलावा पाक फौज ने रवा माली साल में दफाई तरक्याती खर्चात मोखर करने का भी फैसला किया है। बजट की रकम कबायली इलाकों और बलोचिस्तान में तरक्याती कामों पर खर्च होगी। इस हवाले से जराये का कहना है कि माशी मुश्किलात के बाइस पाक फौज के अफसरान ने तनख्वाहों में इजाफा न लेने का ऐलान किया है। अलावा अजीम पाकिस्तानी फौज के अफसरान ने तनख्वाहों में इजाफा न लेने का भी रजाकाराना फैसला किया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वजीर आजम इमरान खान ने 23 जून के बाद टैक्स चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन का अंदिया दे दिया। तफसीलात के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान के जेर सदारत बनी गाला में हुकूमती इक्तिसादी टीम का इजलास मुनक्कद हुआ, जिसमें हफीज शेख, इमाद अजहर, शबीर जैदी और फाइनेंस मिनिस्टर के दीगर हकाम शरीक हुए।
ذرائع کا کہنا ہے کہ اجلاس میں 11 جون کو پیش کیے جانے والے بجٹ کے خدوخوال پر مشاورت کی گئی۔ چیئرمین FBR نے اثاثے ظاہر کرنے والی اسکیم پر اب تک کی پیش رفت پر بریفنگ دی اور ٹیکس ریونیو پر عماد اظہر کی جانب سے بریفنگ دی گئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی برطانوی وزیر اعظم تھریسا مے سے ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں میں تجارت اور عالمی ماحول کے تحفظ پر گفتگو ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز برطانیہ کے سرکاری دورے پر پہنچنے والے امریکی صدر اور برطانوی وزیر اعظم نے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر امریکی صدر نے بریگزٹ کے بعد برطانیہ سے مضبوط تجارتی روابط کے امکانات پر اظہار خیال کیا۔ تھریسا مے کا کہنا ہے کہ گفتگو میں ان امور کے ساتھ ساتھ جن پر دونوں ممالک کا اتفاق ہے، اختلافی امور بھی زیر بحث آئے۔ ایک جانب جہاں تجزیہ کار اس دورے کو خصوصی اہمیت دے رہے ہیں، وہیں ٹرمپ کی برطانیہ آمد کے خلاف احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ برطانیہ کے کئی شہروں میں ٹرمپ مخالف مظاہروں کا اہتمام کیا گیا۔ توقع کی جا رہی ہے کہ ٹرمپ کے خلاف ہونے والے مظاہروں میں ہونے والے احتجاج میں ہزاروں افراد شرکت کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چیئرمین نیب نے آصف علی زرداری کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کی منظوری دے دی۔ نجی ٹی وی چینل کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین نیب نے آصف علی زرداری کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ میگا منی لانڈرنگ کیس کی انویسٹیگیشن میں سابق صدر آصف علی زرداری مطلوب ہے۔ نیب کی جانب سے کہا گیا ہے کہ آصف علی زرداری کی گرفتاری کے لیے وارنٹ گرفتاری جاری کیے جا رہے ہیں۔ ان کے وارنٹ گرفتاری 10 جون کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کریں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ OIC کے اجلاس میں امریکہ اور اسرائیل ناراض ہو گئے جبکہ پاکستان نے بھارت کو ناک آؤٹ کر دیا۔ OIC سمٹ پر اظہار خیال کرتے ہوئے امریکی ماہرین نے کہا کہ OIC کے اجلاس میں امریکہ اور اسرائیل ناراض ہیں جبکہ پاکستان نے اچھے پتے کھیلتے ہوئے بھارت کی سفارتکاری کو بھی ناک آؤٹ کر دیا۔ ٹرمپ انتظامیہ نے اسرائیل کو یقین دہانی کروائی تھی کہ سعودی عرب میں ہونے والی OIC اجلاس میں ایران کے خلاف نہ صرف قرارداد کی منظوری بلکہ اس کو وارننگ بھی دی جائے گی کہ اگر اس نے انتشار پیدا کرنے کی کوشش کی تو یہ مسلم امہ کے لیے جنگ تصور کی جائے گی۔ لیکن OIC کے اجلاس میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ اجلاس میں جس طرح فلسطین اور کشمیر کے حق میں قرارداد منظور کی گئی، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان نے اچھے پتے کھیلے، بھارت کی سفارتکاری کو بھی ناک آؤٹ کر دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چینی موبائل فون برانڈ ہواوے نے پاکستانی صارفین کو یقین دہانی کروائی ہے کہ امریکی پابندیوں کے باوجود ہواوے فون کے بدستور چلتے رہیں گے۔ کمپنی کے ترجمان نے ان اطلاعات کو غلط قرار دیا ہے کہ جس میں کہا جا رہا ہے کہ ہواوے کے فونز بند ہونے کا خدشہ ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ صارفین کا فون ہمیشہ کی طرح دیگر فون سے زیادہ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرتا رہے گا۔ ہواوے کی جانب سے آپ کے فون کی دیکھ بھال اور مرمت کی سہولتیں بھی برقرار رہیں گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ جنگی جنون میں مبتلا مودی سرکار نے اپنے دوسرے دورے حکومت کے آغاز میں ہی امریکہ سے $2.6 ارب کی مالیت کے 24 جدید جنگی ہیلی کاپٹرز خریدنے کی تیاری مکمل کر لی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت نے جاتے جاتے اپریل میں 2019 میں امریکہ کے ساتھ $2.6 بلین کی مالیت کے 24 SH-63C باکس ہیلی کاپٹر خریدنے کا معاہدہ کیا تھا، جسے اب پایہ تکمیل تک پہنچایا جا رہا ہے۔ بھارتی بحریہ کی استعداد میں اضافے کے لیے ان ہیلی کاپٹرز کو بحری بیڑے میں شامل کیا جائے گا، جسے بحری سرحدوں کی حفاظت اور مختلف کارروائیوں میں استعمال کیا جا سکے گا، اور یہ ہیلی کاپٹر بھارتی بحری بیڑے میں سی کنگ 42A کی جگہ لیں گے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران کے خلاف فوجی کارروائیوں کا امکان ہمیشہ موجود ہے، تاہم ایران کے خلاف فوجی کارروائی سے زیادہ بات چیت کو ترجیح دیں گے۔
न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई का इम्कान हमेशा से मौजूद रहेगा और ताहम वो ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई से ज्यादा बातचीत को तरजीह देंगे। वाज़ह है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 3 रोजा सरकारी दौरे पर लंदन में मौजूद हैं, जबकि ट्रंप के दौरा बरतानिया के खिलाफ लंदन समेत मुल्क भर में एहतजाजी मुजाहरे किए जा रहे हैं। खबर के अगले और आखिरी हिस्से में बात करते हैं। अफगान सदर अशरफ गनी ने 27 जून को दौरा पाकिस्तान का ऐलान कर दिया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अफगान सदर अशरफ गनी ने कहा है कि ओआईसी इजलास में वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात मस्बत रही। 27 जून को वजीर आजम से इस्लामाबाद में दोबारा मुलाकात होगी। अफगान सदर का कहना है कि तवक्का है कि दौरा पाकिस्तान से पाक अफगान ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। उम्मीद है कि दौरे से पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात में नए दौर का आगाज होगा। वाज़ेह है कि वजीर आजम इमरान खान और अफगान सदर अशरफ गनी के दरमियान मुलाकात मक्का मुकरमा में ओआईसी इजलास के दौरान हुई थी, जिसमें अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए कोशिशों पर इत्तेफाक राय किया गया था और वजीर आजम पाकिस्तान ने अशरफ गनी को दौरा पाकिस्तान की दावत दी थी। जी तो दोस्तों, अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद।